अस्सलाम वालेकुम। मेरे चैनल डर कहानी में खुश आमदीद। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से और खुश होंगे। आज की कहानी भी इंतहाई खौफनाक कहानी है, लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी का बाकायदा आगाज़ करूँ, आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त है कि मेरे चैनल को लाइक कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए। और हाँ, अगर आप चाहें तो मेरे फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज को लाइक और फॉलो भी कर सकते हैं। तो चलें शुरू करते हैं आज की खौफनाक कहानी। मैंने एक नज़र चारों तरफ देखा। हर तरफ सन्नाटा ही सन्नाटा था। मैं अपनी तस्बीह शुरू करने वाली थी। अल्लाह अल्लाह करके मैंने अपनी तस्बीह शुरू की। मुझे बहुत ज़्यादा खौफ आ रहा था। मुझे यूँ लगा जैसे बहुत से लोग मेरे इर्द गिर्द बातें कर रहे हों, चीख रहे हों, चिल्ला रहे हों। मैंने धड़कते दिल के साथ अपनी तस्बीह मुकम्मल की। एक लम्हे को मेरा दिल चाहा कि मैं यहाँ से भाग जाऊँ। डर के मारे मैं पसीने में भीग रही थी। खुदा खुदा करके तस्बीह मुकम्मल हुई और मैं अपने इर्द गिर्द फैलाई चादर को मजबूती से अपने गिर्द लपेटते हुए घर की जानिब दौड़ पड़ी। मुझे यूँ लग रहा था जैसे सारे कब्रिस्तान के मुर्दे आज कब्रों से निकलकर मुझे ही देख रहे हैं। मेरी रफ्तार तेज से तेज होती जा रही थी। घर की दहलीज पर कदम रखते ही मैं एकदम जैसे पुरसुकून हो गई। मेरी शादी को तकरीबन 8 साल हो चुके थे, मगर अभी तक औलाद की नेमत से महरूम थी। मुझे ससुराल वालों ने ताने दे देकर मार डाला था। मैंने बहुत अलग घर का मुतालबा किया तो मेरे शौहर अजमल बोले कि अलग घर का मुतालबा तो ऐसे कर रही हो जैसे मेरा घर बेटों से भर दिया है और मैं तो तुम्हारे साथ नहीं रहूँगा। मैं तो अपनी माँ को छोड़कर नहीं जा सकता। मैं तो असल में ससुराल के तानों से इस कदर तंग आ गई थी कि सोचा कि अगर मेरे शौहर मुझे अलग घर ले देंगे तो शायद मुझे ये ताने नहीं सुनने पड़ेंगे। लेकिन यहाँ तो शौहर को ही मेरी परवाह नहीं थी। शादी का सिर्फ मेरा पहला साल ही अच्छा गुजरा था। इसके अलावा बाकी सारे साल मैं सिर्फ अजियत बर्दाश्त करती रही हूँ। पहले साल के बाद औलाद न होने से बस सारे ससुराल को मौका मिल गया कि ताने देने शुरू कर दें। न जाने लोगों को इतनी जल्दी क्यों होती है और लोगों को ये बात समझ में क्यों नहीं आती कि एक औलाद का पैदा करना औरत के अपने इख्तियार में नहीं होता। दुनिया का कोई पीर फकीर, कोई डॉक्टर, कोई हकीम मैंने ऐसा नहीं छोड़ा था जिसके पास से मैंने अपना इलाज न करवाया हो। पहले पहले तो मेरे शौहर मेरे साथ बहुत ही ख्याल करते, साथ जाते, मगर फिर आहिस्ता आहिस्ता वो भी थक गए थे। अब जो मैं कहीं जाने का कहती तो वो मुझे पूरी तरह से डांट देते और कहते औलाद होनी होगी तो खुद ही हो जाएगी। मैं तंग आ गया हूँ। अल्लाह के साथ जोर आजमाई मत करो। खामखा क्यों अपना वक्त और पैसा बर्बाद कर रही हो इस चीज़ के लिए जिसमें किसी इंसान का कोई बस नहीं। कहते तो वो ठीक है, मगर यही बात वो अपने घर वालों को क्यों नहीं समझाते? क्या मुझे शौक है जगह जगह धक्के खाने का, या मुझे शौक है ताने सुनने का? वो मेरी जगह पर रखकर खुद को एक दफ़ा क्यों महसूस नहीं करते? मैं बहुत ज़्यादा परेशान रहती थी और मेरे दिल की हालत शायद मेरे शौहर नहीं जानते थे। जब मेरी सास उनसे दूसरी शादी करने का कहती थी तो मेरा दिल मुट्ठी में आ जाता था। उनका जवाब सुनने के लिए मैं सांस तक रोक लेती थी और उनका जवाब हमेशा एक ही होता था, आप जानती हैं कि सायका बिल्कुल ठीक है, मुझ में ही थोड़ा मसला है। अरे मेरे भोले बच्चे, वो तो ठीक हो गया ना अमेरिका वाले डॉक्टर की दवा से। अम्मा हाथ लहराते हुए याद दिलाती और मेरे शौहर सर झटक कर उठ जाते। मेरे लबों पर खफीफ सी मुस्कुराहट फैल जाती। अभी कुछ दिन पहले ही मुझे एक जानने वाली खातून ने बताया कि कब्रिस्तान के करीब जो बरगद का दरख्त है उसके नीचे अगर तुम ये तस्बीह करोगी तो तुम्हारी जो भी मन्नत होगी वो ज़रूर पूरी हो जाएगी। और तुम्हारे तो घर के करीब भी है कब्रिस्तान, पैदल जाओ तो भी बस 10 मिनट ही लगते हैं। उसकी बात बिल्कुल ठीक है, लेकिन बाजी मैं घर में क्या कहूँगी? चलो अपने शौहर को तो मैं मना लूँगी, वो तो घर आता ही देर से है, अगर उसे पता चल भी गया तो कोई बात नहीं। लेकिन मगरिब के बाद मेरी सास को भी आप जानती हैं। मैंने अफसरदा से लहजे में कहा तो वो मेरी तरफ घूर कर देखने लगी। रमज़ान मुबारक की आमद थी और कल मेरी बड़ी नंद का फ़ोन आया। वो चाहती थी कि रमज़ान के सारे रोज़े अम्मा उनके यहाँ रखे। अम्मा तो पहले ही तैयार बैठी थी
झट कपड़ा उठाया और बैग कांधे पे डालकर अपने बेटे को कहने लगी कि मुझे अपनी बेटी के यहाँ छोड़ा। इस मनहूस घर में मेरा दिल घबराता है। बस हम तीनों यहाँ बड़े बड़े ही रहते हैं। ना बच्चे की किलकारियाँ गूंजती हैं और ना ही मुझे आगे कोई उम्मीद नजर आती है। मैंने भी आगे बढ़कर अपनी सास को कहा, अम्मा आप ठीक कह रही हैं कि इस घर में बच्चे नहीं, लेकिन आपके होने से भी एक अलग रौनक रहती है। आप भी चली जाएंगी तो रमज़ान के रोज़े रखने में मज़ा नहीं आएगा। उन्होंने मेरी तरफ गुस्से से देखा और कहा, अरे बीवी छोड़ो ये ड्रामे, तुम्हारे दिल में तो लड्डू फूट रहे होंगे कि चलो बुढ़िया से जान छूटी। वो खुद से मुझको अलग करते हुए अजीब लहजे में बोली थी और मैं आहिस्ता से पीछे हट गई। फिर मेरी सास गाड़ी में बैठी अपने बेटे के साथ और मेरी नंद के घर चली गई। मैंने भी दरवाज़ा बंद कर दिया, लेकिन खुशी से मेरा दिल बिल्लियों उछल रहा था। अब मैं एकदम आज़ाद हो गई थी। अब तो मुझे ताने भी नहीं सुनने पड़ेंगे। मुझे बिल्कुल ऐसे लग रहा था जैसे उम्र कैद के कैदी को अचानक से मौजज़ाती तौर पर रिहाई मिल गई हो। मैंने हिसाब लगाया कि रमज़ान मुबारक के शुरू होने में अभी तो 5-6 दिन बाकी हैं, यानी मैं आराम से रमज़ान से पहले पहले अपनी तस्बीह मुकम्मल कर सकती हूँ। अगले दिन ही मगरिब की अजान से कुछ देर पहले मैंने वज़ू किया और कब्रिस्तान की तरफ चल पड़ी। जाते हुए जितनी मुसरत महसूस हो रही थी, आते हुए उतना ही खौफ से बुरा हाल था। दरवाजे का पट हौले से खुला। मैं तो बहुत ज़्यादा लरस गई। तभी मेरे शौहर घर में दाखिल हुए। तुम यहाँ क्यों बैठी हो? वो मुझे दरवाजे के करीब निढाल सा बैठा देखकर हैरानी से पूछने लगे। बस ऐसे ही सर सा चकरा गया था। मैंने हकलाते हुए कहा, अभी तो रमज़ान शुरू भी नहीं हुआ, तुम्हें पहले ही चक्कर आने लग गए। वो हंसते हुए मुझे उठाने लगे। खाना पकाते हुए और खाते हुए भी मैं इसी कैफियत में गुम रही। 2-3 बार मेरे शौहर ने मुझे टोका भी, मगर मेरे जहन में बार बार एक ही मंजर चल रहा था। सारी रात मैंने खुद से ये वादा किया कि अब सुबह नहीं जाऊंगी। इस तरह के काम नहीं करने चाहिए। कब्रिस्तान में बैठकर वहाँ तस्बीह पढ़ने से वहाँ की मखलूक तंग होती होगी, और वैसे ही अगर मेरे नसीब में औलाद हुई तो खुद ही हो जाएगी। मैं कब्रिस्तान में उस बरगद के दरख्त के पास हरगिज़ भी बैठकर तस्बीह नहीं करूँगी। सुबह का सूरज निकलते ही सब डर और खौफ ख़त्म हो गया और मुझे खुद से किया वादा भी भूल गया। अल्लाह अल्लाह करके पूरा हफ्ता मैं वहाँ पर जाती रही। मैंने सुख की सांस ली। रमज़ान शुरू हो गया। गालिबन 9वां या 10वां रोज़ा था। जब अफ्तारी के बाद मैं चाय बनाने के लिए आई तो चकरा कर गिर पड़ी। मेरे शौहर ने मुझे फ़ौरन उठाया और अस्पताल ले गए और वहाँ उन्होंने खबर दी कि आपकी बीवी माँ बनने वाली है। उफ, इस खबर को सुनने के लिए पिछले 8 साल से मेरे कान तरस रहे थे। मेरे शौहर बहुत खुश थे। अम्मा भी खबर सुनती दौड़ी चली आई। अम्मा ने आते ही मेरा सदका किया। मैं हैरानी से अपनी सास का रवैया देख रही थी। वो मेरे इतना वारिस सदके जा रही थी कि मैं तो उनको देखकर ही हैरान रह गई। मेरी प्रेगनेंसी का 8वां माह चल रहा था जब अचानक मेरी तबीयत ख़राब हो गई। मेरे शौहर भागम भाग मुझे अस्पताल ले गए। जब होश आया तो मेरे पहलू में एक बहुत खूबसूरत सी बेटी लेटी हुई थी। मैंने मोहब्बत पाश नज़रों से उसकी तरफ देखा। तभी मेरे शौहर और अम्मा कमरे में दाखिल हुए। मैंने अपने शौहर की तरफ मुतफक्कर नज़रों से देखा और कहा, अभी तो वक्त भी पूरा नहीं हुआ था। तो मेरे शौहर ने कहा कि डॉक्टर्स का कहना था कि हालत ख़राब है, इसीलिए जल्दी ऑपरेशन कर दिया। मेरे शौहर ने बच्ची को मोहब्बत से गोद में उठाया। अम्मा, कोई मसला तो नहीं है, सब ठीक है ना? मैंने अपनी सास को मुखातिब करके कहा। अरे सब ठीक है माशाल्लाह, इतनी प्यारी सी बच्ची है, फ़िक्र क्यों करती है? मैं भी मुस्कुरा दी। अस्पताल से चौथे रोज़ हमें छुट्टी मिल गई। अम्मा ने पूरे मोहल्ले में मिठाई बांटी। मैंने उसका नाम सुखी रखा क्योंकि उसके आने से मेरी ज़िंदगी में सुख आ गया था। हैरत की बात यह थी कि अम्मा ने मुझे कुछ नहीं कहा, बल्कि खुश दिली से नाम को भी पसंद कर लिया। हालांकि वो कहती थी कि बच्चे का नाम मैं अपने मरहूम वालिदैन के नाम पर रखूंगी। अगर बेटा हुआ तो शाहजैन और अगर बेटी हुई तो फातिमा। वो तो हर वक्त पोती को गोद में उठाए रखती थी। 2 महीने हुए थे और अब मैं बाकायदा नमाज अदा करने के काबिल हो गई थी। दिल तो मेरा चाह रहा था कि मैं उसी बरकत के दरख्त के नीचे जाकर दोबारा से तस्बीह करूं और शुक्राने के नवाफिल भी अदा करूं, लेकिन फिर खामोश हो गई। मैंने दुआ मांगी और जाकर बच्ची के चेहरे पर फूंक मारी। वो एकदम हड़बड़ाकर रोने लगी। अम्मा तेजी से कमरे में आई। उन्होंने बच्ची को सीने से लगाकर थपकाया और फिर सो गई। क्या किया था तुमने जो सुखी इतना रो रही थी? अम्मा,
सुखी को बेड पर लिटाते हुए गुस्से से बोली, कुछ नहीं। मैंने तो नफ़ी में सर हिलाया और वार्डरोब से अपने शौहर के कपड़े निकालकर इस्त्री करने लगी। रात का जाने कौन सा पहर था जब मुझे सुखी के रोने की आवाज़ आई। कुछ देर में ढीठ बने आंखें मूंदे लेटी रही, मगर जब आवाज़ तेज़ हो गई तो मैं तेज़ी से उठकर बैठ गई ताकि उसको दूध पिला दूँ। मैंने जैसे ही उसको उठाने के लिए उसके करीब रखे कॉट की तरफ हाथ बढ़ाया तो मुझे हैरत का शदीद झटका लगा। सुखी तो पुरसुकून अंदाज में सो रही थी, तो फिर रो कौन रहा था? मैंने गड़बड़ा कर इधर उधर देखा। मेरे शौहर आराम से चारपाई पर लेटे ख्वाब खरगोश के मजे ले रहे थे, लेकिन रोने की आवाज़ मुसलसल आती जा रही थी। मेरा दिल तेजी से धड़क रहा था, माथे पर पसीने के कतरे नमूदार हो गए थे। या अल्लाह, खैर रात के सन्नाटे में ये आवाज़ किसी और को नहीं आ रही क्या, या सिर्फ मेरे ही कानों में ये जहर घुल रहा है? मैंने अपने शौहर को आवाज़ देनी चाहिए, मगर आवाज़ मेरे हलक में फंस कर रह गई। तभी सुखी कसमसाई तो एकदम रोने की आवाज़ बंद हो गई। मैं खौफ से सांस बंद किए इधर उधर देखती रही। सारी रात मैंने कांटों पर गुजारी। सुबह से पहले कि मैं कुछ कहती, मेरी सास ने कहा, सारी रात बच्ची रोती रही है, एक पल को सुकून से सोने नहीं दिया, सारी रात टैं टैं करती रही। और एक तुम्हारी बीवी है जो न जाने कौन से बोझ सर से उतार कर ऐसी सोती है, लगता है मर ही जाती है। मेरी पोती को तो कोई ख्याल ही नहीं रखती। मैं खामोशी से अपने शौहर को चाय पीता हुआ देख रही थी। उन्होंने बेजार से लहजे में कहा, मुझे लगता है बच्ची डर गई है। सुना नहीं था? रात तो बड़ी अजीबो गरीब आवाज़ों में रो रही थी। अम्मा ने सुखी को थपकी देते हुए कहा, मुझे तो लगता है बच्ची की माँ डर गई है। मेरे शौहर ने हंसते हुए कहा और बैग उठाए ऑफिस के लिए निकल गए। पीछे मैं हैरान होकर उन्हें देखती रही। इस वाक़े को अभी ज़्यादा दिन नहीं हुए थे कि मैं ड्राइंग रूम में बैठी उसके कवर ठीक कर रही थी। मैंने महसूस किया कि मुझे कोई घूर रहा है। मैंने पलटकर जब देखा तो हैरान रह गई। कॉट में लेटी सुखी मुझे घूर रही थी। उसकी आंखें मामूल से ज़्यादा बड़ी थी और सुर्ख भी। मेरे हाथ लरसने लगे। खौफ के मारे मुझे अपना सांस बंद होता हुआ महसूस हुआ। तभी सुक्की के मुंह से गुर्राहट नुमा आवाज़ निकली। मैं सांस रोके ड्राइंग रूम से बाहर की तरफ भागी। मेरा सर सामने लगे पिलर से टकराया और मैं लहरा कर नीचे गिर गई। मैंने बंद होती आंखों से अम्मा को खुद पर झुकते देखा। जब मेरी आंख खुली तो मैं बेड पर लेटी हुई थी और मेरी सास पास में मेरी बेटी को उठाए हुए बैठी थी। मेरे शौहर परेशानी से टहल रहे थे। पानी पानी चाहिए मुझे, मैंने खुश्क होंठों पर जबान फेरते हुए कहा। मेरे शौहर ने तेजी से पानी का गिलास भरकर मेरे लबों से लगाया। मैं एक ही सांस में गिलास खाली कर गई। ध्यान से नहीं चल सकती थी, अगर सर भट जाता तो? मेरे शौहर खफकी से मेरी तरफ देखते हुए बोले। एक बार फिर वही मंजर मेरी आंखों के सामने घूम गया। मैं खौफजदा नजरों से सुखी को देख रही थी, लेकिन इस वक्त वो बहुत ही मासूम लग रही थी। क्या हुआ, सब खैर है? मेरे शौहर ने भवें सुकेड़ते हुए मेरी पेशानी से पसीना पहुँचते हुए मुझसे इस्तफसार किया और मैं गहरी सांस लेती बेड से टेक लगाकर आंखें मूंद गई। अब तो इस तरह के गैर मामूली वाक़यात रोज़ ही होने लगे थे। हकीकी मायनों में मुझे अपनी ही बेटी से अब खौफ आने लगा था। मैं तो उसे उठाने से भी डरती थी, उसके साथ अकेली घर में रहने से डरती थी। अम्मा और मेरे शौहर मेरे खौफ को जादू टोने से तशबीह दे रहे थे। उन्हें लगता था कि किसी ने मुझ पर जादू कर दिया है। मैं उन्हें क्या बताती कि किसी ने मुझ पर जादू नहीं किया। ये मुसीबत तो मैंने खुद ही अपने गले डाली है। न जाने कौन सा मनहूस वक्त था जब मैं उस बरगद के पेड़ के नीचे वो तस्बीह करने गई थी। खानदान वालों को हमारी खुशियां हासिल नहीं होती, मेरी सास एकदम बोली, क्योंकि उन्हें पक्का यकीन था कि किसी ने मुझ पर अमल करवाया है। तभी मैं बच्ची के करीब देखने लगी बैठकर तो उसकी आंखें अजीब तरीके से मुझे घूर रही थी। मैं एकदम से डर गई और अपनी नजरें उससे हटा ली। अगले रोज अम्मा और मेरे शौहर मुझे एक पीर के पास ले गए। मैं जैसे ही उनके सामने बैठी मुझे यूं लगा जैसे वहां सुखी बैठी हो और मुझे बड़ी बड़ी आंखों से घूर रही हो। अचानक उसका वजूद फैलने लगा और वो एक बदसूरत औरत के रूप में ढल गई। उसने अपना लंबा हाथ जैसे मेरे सर पर रखा तो मैं चीख मार कर बेहोश हो गई। जब आंख खुली तो खुद को अस्पताल के बेड पर पाया। मुझे होश में आता देख सफ़ेद कपड़ों में मलबूस नर्स मेरे पास चली आई और उसके बाद मेरे शौहर को कमरे में बुला लिया। मेरे शौहर ने आते ही सवाल किया, आप प्लीज़ मरीज से इस वाक़े का दोबारा कोई जिक्र मत कीजिएगा। नर्स ने तंबी लहजे में उनको कहा।
میں خالی اس ذہن سے اپنے شوہر کو دیکھ رہی تھی۔ روز کوئی نہ کوئی پیر گھر آتا، اگر بتیوں کی مہک نے گھر کو بالکل قبرستان میں بدل کر رکھ دیا تھا۔ ہر وقت ایک خوف میرے اعصاب پر سوار رہتا۔ میں اماں اور اصغر کی شکلیں غور سے دیکھتی رہتی، کسی سے بات کرنے کو دل نہیں چاہتا تھا۔ میں نے سکھی کو مکمل طور پر اگنور کرنا شروع کر دیا۔ وقت دھیرے دھیرے گزرنے لگا اور ہر گزرتا لمحہ میرے خوف میں اضافہ کر رہا تھا۔ کبھی کبھی دل چاہتا تھا کہ اس برکت کے درخت کے پاس جاؤں اور رو رو کر معافی مانگوں کہ اگر مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہے تو مجھے معاف کر دو۔ نہیں معلوم کتنا عرصہ ہو گیا مجھے سکون کی نیند نہیں آئی۔ ہر وقت ایک خوف میرے سر پر سوار رہتا تھا۔ میرے ساس اور شوہر بھی میری حالت سے بہت پریشان تھے۔ مجھے دکھ تھا ان کی پریشانی کا، لیکن میں چاہ کر بھی اپنی حالت کو ٹھیک نہیں کر پا رہی تھی۔ بہت بار میں نے کوشش کی کہ میں اپنے شوہر کو بتا دوں، لیکن بتا نہیں پائی۔ رات میں نے بہت عجیب سا خواب دیکھا، جیسے میں برگد کے درخت کے نیچے کھڑی ہوں اور اس کی شاخوں سے لہو ٹپک رہا ہے۔ میرے ساتھ کچھ بچے بھی ہیں اور وہ بچے بہت عجیب نظروں سے مجھے دیکھ رہے ہیں۔ میں انہیں خود میں چھپاتی ہوں، اس کے ساتھ ہی میری آنکھ کھل جاتی ہے۔ خوف سے میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے تھے، میری سانس بہت تیز چل رہی تھی۔ میرے شوہر نے مجھے کپ کپاتے ہوئے دیکھا تو پوچھا، کیا ہوا ہے؟ میں نے آنکھیں موند لی اور زور سے چیخیں مارنے لگ گئی۔ میری ساس بھی ایک دم آ گئی۔ میرے شوہر نے فوراً پیر صاحب کا نمبر ملایا۔ وہ مجھے دم کرنے لگے۔ تبھی میری نظر سکھی پر پڑی۔ اس کا ننھا سا ہاتھ انتہائی حد تک لمبا ہو گیا۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنے لمبے ناخن میری گردن میں گھساتی میں بے ہوش ہو گئی۔ جب مجھے ہوش آیا تو میری ساس روتے ہوئے میری پیشانی چومی اور میرے بیٹے سے کہنے لگی، اللہ نے خوشی دی بھی تو ہمیں منانے کا وقت نہیں دیا۔ میں یہی تو سوچ رہا ہوں کہ وہ تو سکھی کے قریب بھی نہیں پھٹکتی، تو اس کو سنبھالے گی کیسے؟ اللہ خیر کرے گا، تو پریشان نہ ہو میرا بچہ۔ میری ساس نے میرے شوہر کو دلاسا دیا۔ میں ٹکر ٹکر ماں بیٹے کو دیکھ رہی تھی۔ میں اپنے جسم کے بدلتے خد و خال کو بغور دیکھ رہی تھی۔ جیسے جیسے میرا پیٹ پھول رہا تھا، مجھے یوں لگتا تھا جیسے سکھی کا سر چپکا ہو۔ میں زور زور سے پیٹنے لگی۔ اماں اونچی آواز میں آیت الکرسی کا ورد کرتی اور خاندان والوں کو خوب برا بھلا کہتی۔ آخر ڈیلیوری کا دن آن پہنچا۔ شدید تکلیف کے بعد اللہ نے مجھے جڑواں بیٹوں سے نوازا۔ ان کی معصوم صورتیں دیکھ کر نہ جانے کیوں مجھے رونا آ گیا۔ میں دھاڑے مار مار کر روئی۔ اسپتال کا عملہ بھی پریشان ہو گیا۔ کچھ دن تو سکون سے گزرے۔ میرے شوہر میرے پاس رہے۔ اماں تو بچے دیکھ کر چلی گئی تھی، اور خوشی کی بات یہ تھی کہ اماں سکھی کو لے کر نہیں آئی تھی اور نہ ہی خود دوبارہ آئی تھی۔ میں 5 سال بعد سکون سے سوئی تھی۔ میری بیٹی کے بعد دوبارہ اتنی جلدی میرا پریگننٹ ہونا مجھے خوف زدہ کر گیا تھا، لیکن آج یہ دونوں بچے دیکھ کر میں پرسکون ہو گئی تھی۔ میرا دل چاہا ساری زندگی میں یہیں ہسپتال میں گزار دوں اور میری بیٹی سے میرا سامنا ہی نہ ہو۔ یہ الگ بات ہے کہ میرے شوہر نے مجھے بہت سنجیدہ ہو کے کہا کہ اب جلدی گھر چلنا ہے۔ میں ڈاکٹر کی منت سماجت کرنے لگی کہ 2 دن اور بڑھا دیں۔ میں کچھ دن گھر واپس نہیں جانا چاہتی، لیکن ایسا نہ ہوا۔ گھر کی دہلیز پر ہی مجھے سکھی اماں کی باہوں میں نظر آئی۔ میرے قدم من من کے ہو گئے۔ میرے شوہر کے سہارے میں دھیرے دھیرے چلتے ہوئے اپنے کمرے میں آ گئی۔ میں حیران تھی کہ آج سکھی میری طرف کیوں نہیں دیکھ رہی۔ تبھی بچوں کے رونے کی آواز آئی۔ میں نے جھٹکے سے سر اٹھا کر دیکھا تو سکھی کوٹ پر جھکی ہوئی تھی۔ مجھے اپنا جسم بے جان سا محسوس ہوا۔ اس بات نے مجھے پہلے سے کہیں زیادہ پریشان کر دیا۔ اب میری جگہ میرے بیٹے سکھی کے نشانے پر تھے۔ میں اسے گھر سے نکالنے کی ترکیب سوچنے لگی۔ اس وقت میرے ذہن سے یہ بات اکثر نکل چکی تھی کہ میں نے ہی سکھی کو جنم دیا ہے۔ بہت زور کی آندھی چل رہی تھی۔ میرے شوہر ابھی تک گھر نہیں آئے تھے۔ میں نے اماں کے کمرے میں جھانکا تو وہ نماز پڑھ رہی تھی اور پاس ہی سکھی کھیل رہی تھی۔ سکھی اب 1.5 سال کی ہو گئی تھی، لیکن وہ اپنے وجود سے عمر سے کافی بڑی لگتی تھی۔ اس نے چلنا بھی بہت جلدی شروع کر دیا تھا۔ کھانا کھاتی تو ایسا لگتا کہ کوئی جوان انسان کھانا کھا رہا ہے۔ میں نے سر کے اشارے سے سکھی کو بلایا۔ پہلے تو وہ مجھے گھورتی رہی، پھر میرے پاس آ گئی۔ میں نے ہمت کر کے اس کا ننھا سا ہاتھ پکڑا اور کھینچتی ہوئی باہر لے گئی۔ اب آندھی کافی حد تک تھم چکی تھی اور بارش برس رہی تھی۔ میں نے تیزی سے اسے دروازے سے باہر دھکیلا، اس سے پہلے کہ میں کنڈی لگاتی۔ تمہاری اتنی جرت! کوئی زور سے دھاڑا۔ میں کنڈی لگائے بنا ہی بھاگتے ہوئے اپنے کمرے میں آ گئی۔
میرے شوہر سرخ انگارہ آنکھوں سے گھورتے ہوئے میری طرف بڑھے اور مجھے چٹیا سے پکڑ کر کھینچتے ہوئے بولا، آج میں نکالتا ہوں تمہارے جن۔ اماں کانپتی ہوئی آئیں اور اپنے بیٹے کو روکنے لگی۔ جن؟ مجھ میں نہیں ہے جن۔ جن تو سکھی میں ہے، میرا یقین کریں۔ آخر کار میں نے ہمت کہہ کر یہ بات کہہ دی۔ میرے شوہر کا ہاتھ ہوا میں ہی معلق رہ گیا۔ اس نے عجیب سی نظروں سے مجھے دیکھا اور بولا، کیا کہا؟ پھر کہنا۔ جن سکھی میں ہے، مجھ میں نہیں۔ میں نے تھوک نکلتے ہوئے پھر کہا۔ سکھی بارش میں بھیگی اماں کے پیچھے چھپی سسک رہی تھی۔ میرے شوہر نے سکھی کی طرف دیکھا اور اماں سے کہا، اسے لے جائیں۔ اماں سکھی کی انگلی پکڑے اسے لے گئی۔ کیوں کر رہی ہو تم ایسا؟ میں سمجھ سکتا ہوں، مجھے احساس ہے کہ تم جان بوجھ کر یہ سب نہیں کرتی، مگر خدا را، وہ تمہاری بیٹی ہے، تمہیں وہم ہو گیا ہے، تم اس کے پیچھے کیوں ہاتھ دھو کر پڑ گئی ہو؟ وہ ہماری اتنی ہی عزیز بیٹی ہے، ہماری پہلی اولاد، جیسے ہمارے دونوں بیٹے ہیں۔ نہیں، وہ ہماری بیٹی نہیں ہے، میں نے ہمت کر کے کہہ دیا۔ مطلب؟ میرے شوہر بے یقین نظروں سے میری طرف دیکھ رہے تھے۔ مجھے اپنا سر چکراتا محسوس ہوا۔ میں سب کچھ بتانا چاہتی تھی اپنے شوہر کو، مگر میری زبان ہی بالکل بند ہو گئی اور میں پھر سے بے ہوش ہو گئی۔ ہوش آیا تو میں اپنے بستر پر تھی۔ اب تو میرے شوہر کو ایسا لگتا تھا کہ میں جان بوجھ کر یہ سب کر رہی ہوں۔ کچھ دن پھر اسی طرح گزر گئے۔ میں صحن میں بیٹھی دھوپ سیک رہی تھی کہ اچانک میرے بچوں کے رونے کی آواز آئی۔ میں دوڑ کر کمرے میں آئی، دیکھا تو سکھی وہاں پر کھڑی تھی اور میرے دونوں بیٹے ہوا میں کلہ بازیاں کھا رہے تھے۔ میں بھوکی شیرنی کی طرح سکھی پر جھپٹی اور اسے پیٹ ڈالا، اور اماں نے آ کر مجھ سے سکھی کو چھڑایا۔ ارے کیوں بچی کو مار رہی ہے؟ پاگل ہو گئی ہے کیا؟ اماں غصے سے بولی۔ اماں، میرے بیٹے دیکھے ذرا، وہ تو سو رہے ہیں، یہ دیکھو۔ میں یہ دیکھ کر حیرت زدہ رہ گئی۔ بچے تو واقعی سکون سے سو رہے تھے۔ مجھے اپنے سر میں ٹیسیں اٹھتی محسوس ہوئیں۔ اگلے دن میرے شوہر نے مجھے تیار ہونے کو کہا۔ میرا تو کہیں جانے کا ارادہ نہیں تھا، مگر میرے شوہر بے لچک اور کھردرا لہجہ دیکھ کر میں نے چپ چاپ برقع پہن لیا اور تینوں بچے گھر میں اماں کے پاس چھوڑ دیے۔ پھر ہم سنسان علاقے میں ایک آستانے کے پاس جا کر رکے، جہاں اکا دکا لوگ ہی بیٹھے تھے۔ ایک شخص جس نے کالے رنگ کا چوغا پہنا ہوا تھا، میرے شوہر اس کے پاس جا کر مصافحہ کیا اور پھر پیر صاحب کی بابت دریافت کرنے لگے۔ جواباً وہ شخص بولا، بابو جی، آپ نے آنے میں دیر کر دی، پیر صاحب تو ایران چلے گئے۔ وہ سن کر تو میرے شوہر کی پیشانی پر پسینہ آ گیا۔ ہم تو بہت دور سے آئے ہیں، میرے شوہر نے افسردگی سے کہا۔ تو وہ بوڑھا شخص میری طرف دیکھتے ہوئے بولا، ٹھیک ہے صاحب، اگر دم کروانا ہے تو پیر صاحب کے فرزند موجود ہیں۔ کچھ ہی دیر کے بعد آستانے میں ایک اور لمبا چوڑا سا انسان داخل ہوا، جو کافی لمبے چوڑے قد کاٹ کا تھا۔ اس نے مجھ پر دم کرنا شروع کیا۔ کچھ دیر اس نے اپنی آنکھیں بند کی اور منہ میں کچھ پڑھنے لگا، اور پھر آنکھیں کھول کر بولا، آپ کے 3 بچے ہیں، ایک بیٹی اور 2 بیٹے؟ جی۔ میرے شوہر نے حیرت سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، اپنی بیٹی کا نام سکھی سے ہٹا کر اللہ رکھی رکھ دو۔ جی ٹھیک ہو گیا، جو حکم آپ کا۔ میرے شوہر سینے پر ہاتھ باندھے تابعداری سے کہنے لگے، اور آپ کی گھر والی پر وزن ہے۔ وزن؟ کیسا وزن؟ میرے شوہر نے ناسمجھی سے اس نوجوان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، تمہارے گھر کے قریب قبرستان ہے، قبرستان میں موجود برکت کا درخت۔ جی سائیں، لیکن میری بیوی کبھی قبرستان نہیں گئی۔ میرے شوہر نے ان کی بات پوری ہونے سے پہلے ہی کہہ دیا۔ لمحے بھر کو اس نوجوان کی آنکھیں سرخ ہوئیں۔ اس نے دوبارہ آنکھیں بند کی، منہ میں کچھ پڑھا اور پھر مجھ پر پھونک ماری۔ اس سے پہلے کہ وہ نوجوان آنکھیں کھولتا، میں نے ساری حقیقت کھول کر بیان کر دی۔ میرے شوہر حیرت سے میری طرف دیکھ رہے تھے۔ دیکھو بیوی، اگر تم اپنی منت بھول گئی ہو تو ہر جمعرات کو مغرب کے بعد کچھ میٹھا پکا کر اس برکت کے درخت کے نیچے جا کر رکھ دینا۔ یہ عمل تب تک کرنا ہے جب تک تمہاری بیٹی بالغ نہیں ہو جاتی۔ میں نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ میرے شوہر نے شکریہ ادا کرتے ہوئے وہاں سے اجازت لی۔ میں نے ہمت کر کے اس نوجوان کو اپنا خواب بھی سنا دیا، جو میں نے انتہائی خوفناک خواب دیکھا تھا۔ دیکھو بیوی، دراصل جو عمل تم نے کیا ہے اس کے بارے میں تمہارے سوا کوئی نہیں جانتا، اسی لیے جو برکت کی شاخوں سے خون کے قطرے گر رہے تھے، اصل میں وہ مشکلات ہیں جو تب تک آپ پر آتی رہیں گی جب تک آپ کی وہ منت پوری نہیں ہو جاتی۔ اور اس کے علاوہ صدقہ خیرات کیا کریں۔ سارا راستہ
ہم خاموشی سے واپس آتے رہے۔ میرے شوہر نے مجھ سے بات نہیں کی۔ ساری رات کروٹیں بدلتے گزری۔ رات کے پچھلے پہر میں نے وضو کیا اور پھوٹ پھوٹ کر نماز میں رو دی۔ یا اللہ، میرے حال پر رحم فرما، مجھے اس مشکل سے نکال۔ اگر اولاد جیسی نعمت دی ہے تو مجھے ان کی دیکھ بھال کی بھی توفیق عطا کر۔ یا اللہ، یہ بچی میں نے اپنے جسم کے وجود سے پیدا کی ہے، اگر اس کے اوپر کوئی اثر ہے تو اس کو ہٹا دے۔ اگلے دن میں نے دیچکا بھر کر حلوہ بنایا اور جا کر اس درخت کے نیچے رکھ دیا۔ اپنی بیٹی سکھی کا نام بدل کر اللہ رکھی رکھ دیا۔ اماں کو جب سارے واقعے کا علم ہوا تو وہ بہت خفا ہوں۔ میں نے اپنی ساس اور شوہر سے معافی مانگی۔ اب میں اپنی بیٹی اللہ رکھی کی منت ہر جمعرات کو اتارتی ہوں اس برکت کے درخت کے نیچے، اور وہاں پر جا کر کچھ میٹھا رکھاتی ہوں۔ بہت سا وقت گزر گیا۔ الحمدللہ آج میرے بچے کافی بڑے ہو گئے ہیں، مگر اب میری بیٹی اللہ رکھی بہت حسین اور خوبصورت ہے۔ جب سے میں نے اس کی منت پوری کی ہے تب سے اس کے ساتھ کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوا۔ میرے گھر میں ہر طرف خوشیاں ہی خوشیاں ناچتی ہیں۔